पाकिस्तान के मशहूर टिकटॉकर हासिलपुर की रिहायशी अलीज़े सहर के वालिद और वालिदा पर अमानत में खयानत 406 तेबे का मुकदमा दर्ज कर हो गया। हासिलपुर थाना सिटी की हुदूद जालंधर कॉलोनी की रिहायशी पाकिस्तान के मशहूर टिकटॉकर अलीज़े सहर ने अपनी शादी पर अपनी वालिदा और वालिद के साथ जाकर अली ज्वेलर्स से 2 गवाहान के हमरा सोना खरीदा और कहा कि हम अपनी फैमिली को दिखा दें, पसंद करवा के खरीद लेंगे या सोना वापस कर देंगे। कुछ अर्सा गुजरने के बाद सोना वापस ना देने के बाद जब अली ज्वेलर्स के मालिक ने उन्हें सोना वापस करने के लिए कॉल की तो अलीज़े सहर के वालिद मोहम्मद सईद वल्द अब्दुल सत्तार ने साफ इनकार कर दिया कि हमने तो यहाँ से लिया ही नहीं, हम तो आए ही नहीं। हासिलपुर थाना सिटी में अलीज़े सहर के वालिद और वालिदा पर मुकदमा दर्ज। अली ज्वेलर्स के मालिक ने मुझसे ऐसे फ्रॉडिये गैंग से इंसाफ दिलाया जाए, मेरा जेवर मुझे वापस दिलाया जाए या जेवर की रकम वापस दिलवाई जाए। रावलपिंडी पंजाब फूड अथॉरिटी कार्रवाई। पंजाब फूड अथॉरिटी का गुटखे के खिलाफ क्रैकडाउन। भारी मिकदार में गुटखा बरामद। 2400 साशे गुटखा तल्फ। करियाना स्टोर मालिकान के खिलाफ FIR दर्ज करवा दी। जबकि कार्रवाई ननकारी बाजार रावल टाउन में करियाना स्टोर पर की गई। स्टोर मालिकान पाबंदी के बावजूद ममनुआ गुटखा फरोख्त कर रहे थे। फूड सेफ्टी टीम ने सैकड़ों साशे गुटखा बरामद करके तल्फ कर दिया। संगीन खिलाफ वर्जी पर फूड बिजनेस मालिकान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया गया। गुटखे का इस्तेमाल मुंह और गले के कैंसर का बायस बनता है। पंजाब फूड अथॉरिटी के मुताबिक गुटखे की रोकथाम के लिए पंजाब फूड अथॉरिटी की कार्रवाइयां जारी रहेंगी। सांगर सिटी रिपोर्टर इब्राहिम खिलजी। मंगली थाने के हदूद चक नंबर 21 UC सदड़त में आवारा कुत्तों की यलगार। नौजवान अमजद कलियार को 12 से ज्यादा आवारा कुत्तों ने बेदर्दी से पाँव में काट कर सख्त जख्मी कर दिया। मुतासरा शख्स ने मीडिया को बताया कि मैं किसी जरूरी काम से जा रहा था, आवारा कुत्तों ने मुझ पर हमला कर दिया, जिससे कुत्तों ने मुझ पर हमला किया। मेरे पाँव से लेकर रानों तक जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को कुत्तों ने काट कर जख्मी कर दिया। उन्होंने बताया कि चंद कुत्ते एक बासर के भी शामिल हैं। हमने इसको कई बार बताया कि अपने कुत्तों को बांध कर रखा करो, मगर वो कुत्तों को बांध कर नहीं रखता, जिससे आज ये वाकया पेश आया। खबर शामिल करते हैं कोट गुलाम मोहम्मद से हमारे रिपोर्टर जुबैर अली खास खेली की। कोट गुलाम मोहम्मद के एक निजी स्कूल दी रीडर एकेडमी में एक पुरवकार सिंधी सकाफती दिन के हवाले से तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें बच्चों ने सिंधी गानों पर परफॉर्म किया और तकरीर से सिंधी सकाफत की अहमियत को उजागर किया। इस मौके पर स्कूल के ऑनर सर नुमान अली जट और प्रिंसिपल सर फैजान अली जट और स्कूल एडमिन मैडम बुशरा खानजादा ने बच्चों में इनामात तकसीम करके इनकी हौसला अफजाई की। पाकपतन से साहिवाल डिवीजनल ब्यूरो चीफ सैयद मखदूम हुसैन नकवी रिपोर्ट करेंगे। पाकिस्तान का बेहतरीन मुस्तकबिल सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ही क़यादत में मुमकिन है। इन ख्यालात का इज़हार PP 154 पाकपतन नडर विभाग नौजवान क़यादत चौधरी सैफ गुजर ने नायब सदर डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब पाकपतन सीनियर सहाफ़ी कॉलम निगार सैयद मखदूम हुसैन नकवी, ज़िले सदर जर्नलिस्ट पावर इंटरनेशनल यूनियन, उनके साथ सैयद नदीम अस्करी, नायब सदर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सहाफ़ी सरदार मोहम्मद अब्बास से मुलाकात में किया। मजीद कहा 2024 के इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह भारी अक्सरियत से कामयाब होगी और पाकपतन में PP 194 से MPA की सीट से कामयाब होकर पाकपतन की मुफलिस गरीब और पसमानदा इलाकों के मकीन अवाम की आवाज़ हक फ़कत पंजाब असम्बली ही में नहीं बल्कि कौमी असम्बली से लेकर बड़े बड़े ऐवानों तक पहुंचाएंगे। इस पर अमल दरामद करवाने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। फ़लस्तीन पर इसराइल की तरफ से ढाए जाने वाले मुजालिम की पुरजोर मजम्मत करते हैं। पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट चौधरी सैफ अफजल गुजर ने उम्मत मुसलमान को पैगाम दिया कि तमाम इस्लामी ममालिक मुत्तहिद होकर इसराइल की तरफ फ़लस्तीन पर की जाने वाली बर्बरियत को रोकें। अगर वो बाज नहीं आए तो इनसे मुकम्मल बाइकआउट कर दिया जाएगा। डोरो नारो से असलम की ये रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। उमरकोट में सिंधी सकाफती दिन की मुनासबत से निजी स्कूल में तकरीब का इनेकाद, जिसमें बड़ी तादाद में बुजुर्ग, नौजवान और बच्चों ने शिरकत करके खुशी का इजहार किया। तफसीलात के मुताबिक तकरीब में तुलबा ने सिंधी टोपी अजरक पहनकर सिंधी लोकगीत और टैबलोस पेश किए। इस मौका पर तकरीब से खिताब में होवे सैयद सफ्तर अली शाह का कहना था, सिंध अमन और प्यार की धरती है। आज हम प्यार और मोहब्बत का पैगाम लेकर निकले हैं। जो कौमें अपनी सकाफत को भूल जाती हैं उसे तारीख भी याद नहीं रखती। यही वजह है कि हम अपनी सकाफत दुनिया भर में उजागर करने के लिए आज का दिन भरपूर अंदाज से मनाते हैं। तकरीब में मोहन लाल मोती, राजेश कुमार, तुलबा, असातिज़ा, शहरियों और दीगर ने बड़ी तादाद में शिरकत की। सांगला हिल्स से तारिक महमूद रिपोर्ट करेंगे। नवाम्ड फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड की मोहम्मद इदरीस CEO चौधरी तालिब हुसैन मलही उम्मीदवार सूबाई असम्बली PP 132 से बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर मुलाकात।
ملاقات میں معاشی مسائل پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ ملک کو درپیش معاشی مسائل کے علاوہ سیاسی امور پر بھی تبادلہ خیال۔ اس موقع پر چودھری طالب حسین نے تحریک لبیک پاکستان ملک پر برسر اقتدار آ کر تمام معاملات کو اسلامی اصولوں کے مطابق حل کریں گے۔ ملک میں پائی جانے والی معاشی اور سیاسی ناہمواری کو حل کیا جائے گا۔ محمد ادریس اور ان کی ٹیم نے مسائل کے حل کے لیے بھرپور ساتھ دینے اور تعاون کا اظہار کیا۔ تحریک لبیک عوام کی طاقت سے 8 فروری کو کامیابی کے جھنڈے گاڑ۔ سانگھڑ سے ابراہیم خلیجی رپورٹ کریں گے۔ سانگھڑ کے شہریوں اور دوستوں، کیا آپ جانتے ہیں کہ ہمارے خوبصورت اور تاریخی شہر میں بائی پاس کی کمی ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک کے بڑے مسائل ہیں۔ سانگھڑ سے حیدرآباد، نواب شاہ، میرپور خاص، کھپرو، خیرپور، سکھر، کراچی اور دیگر علاقوں تک سڑکیں ہیں۔ ہمارا شہر بھرا ہوا ہے، لیکن ٹریفک کا ایک خوفناک مسئلہ ہے۔ اس کی وجہ صرف ہماری ضلع انتظامیہ کی غفلت اور ہم عوام کی خاموشی ہے۔ جب سانگھڑ شہر کے تمام بائی پاس کی مرمت کر کے انہیں فعال کر دیا جائے تو سانگھڑ شہر میں ٹریفک جیم کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ شہر میں قائم غیر قانونی سٹینڈز کو ہٹا کر انہیں میرپور خاص روڈ پر میونسپل اسٹیشن منتقل کیا جائے اور شہر میں قائم غیر قانونی سٹینڈز کو بھی ختم کیا جائے، جس سے آمد و رفت کرنا مشکل ہو رہا ہے۔ ضلع انتظامیہ اور بلدیاتی ادارے برائے نام ہیں، فوٹو سیشن تک محدود اور کارروائیاں زیرو ہیں، اس لیے جلد احتجاجی تحریک شروع کی جائے گی۔ یہ وقت ہے کہ ہم اس مسئلے کو حل کریں اور اس کے حل کے لیے کام کریں۔ آئیے شہر میں ٹریفک اور دیگر مسائل کے بوجھ کو کم کرنے کے لیے شعور بیدار کریں اور اپنی آواز بلند کریں۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے صدر چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری سرگودھا ساجد حسین تارڑ کی سربراہی میں سرگودھا چیمبر کے وفد سے ملاقات۔ سید اونس شرازی کی رپورٹ کے مطابق ملاقات میں سینئر نائب صدر حیدر منظور تارڑ، نائب صدر راجہ سہیل اور دیگر ممبران ایگزیکٹو کمیٹی اور سابق صدر شیخ ضیاء امین شامل تھے۔ گورنر پنجاب نے چیمبر کے وفد سے گفتگو کے دوران کہا کہ کاروبار کسی بھی ملک کی معیشت میں بہت اہم ہے۔ صنعت و حرفت کا پہیہ چلتا ہے تو ملک میں سماجی اقتصادی ترقی ہوتی ہے۔ کاروباری حضرات نہ صرف اپنے خاندانوں کے لیے روزگار کماتے ہیں بلکہ کئی خاندانوں کو روزگار دینے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ کاروباری افراد کا ملک کی معیشت کی بہتری میں نمایاں کردار ہے۔ اسٹاک ایکسچینج سمیت معیشت کی دیگر اشاریوں میں بہتری آئی ہے۔ ملک کی ترقی کے لیے پالیسیز کا تسلسل برقرار رہنا بہت اہم ہے۔ اس دوران کی پالیسیز کو جاری رکھا جاتا تو آج پاکستان کی معیشت بہت بہتر ہوتی۔ چیمبر کے وفد نے گورنر پنجاب کو انہی درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ سرگودھا شہر میں خواتین کی یونیورسٹی اور کارڈیالوجی ہسپتال قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ ملاقات کے آخر میں گورنر پنجاب کو صدر سرگودھا چیمبر کی جانب سے یادگاری شیلڈ بھی پیش کی گئی۔ سرگودھا میں لگژری گاڑیوں کا سٹینڈ شہریوں کی توجہ کا مرکز۔ سائم موٹرز کلائنٹ کی جان و مال کے تحفظ کے لیے سیکیورٹی کا چاق و چوب بندوبست بھی فراہم۔ سید اونس شرازی کی رپورٹ کے مطابق سرگودھا میں کسی بھی خوشی کے موقع پر یا کسی خوبصورت فنکشن کے لیے سائم موٹرز والوں نے سرگودھا کے شاہینوں کے دل جیت لیے۔ لگژری گاڑیوں کا سٹینڈ توجہ کا مرکز بن گیا۔ خدمت کے جذبے سے سرشار نوجوان ملک سائم نے شاہینوں کے لیے خصوصی پیکج متعارف کروا دیا۔ ملک سائم کا مزید کہنا تھا، جہاں دیگر رینٹ کار شہریوں کو ناقص اور غیر معیاری سہولیات فراہم کرتے ہوئے زیادہ چارج وصول کرتے ہیں، جس سے مجھے دلی افسوس ہوتا ہے۔ سائم موٹرز دوران سفر کلائنٹ کی جان و مال کے تحفظ کے لیے چاق و چوب بندوبست بھی فراہم کرتا ہے۔ نوجوان ملک سائم پہلے بھی عوام خدمت میں پیش ہے اور آنے والے دنوں میں مزید سرپرائز دینے کا اعلان بھی کر دیا ہے۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میں اللہ پاک کا بہت شکر گزار ہوں جس نے مجھے اس لائق سمجھا کہ میں عوام کی جو ہے خدمت کر سکوں۔ بیسیکلی میرا ایک خواب تھا، میرا رینٹ کار کا بزنس تھا اور میں چھوٹی گاڑی کا کام کر رہا تھا، ٹھیک ہے۔ تو موسٹلی میرے پاس بکنگز آتی تھی بڑی گاڑیوں کی اور کلائنٹس جو ہے اپنے ایونٹس کے لیے بڑی گاڑی منگواتا تھا۔ تو اس میں یہ ہوتا تھا کہ کلائنٹس جو ہے نا بڑا ڈر کے گاڑی منگواتا تھا کہ یار اگر میں اتنے پیسے بھر کے ایک لینڈ کروزر V8 پراڈو یا فراری جو بھی گاڑی منگواتا ہوں، پتہ نہیں ڈرائیور کا میرے ساتھ کیا بیہیویئر ہوگا۔ تو اس لیے جو ہے میں نے الحمدللہ ایک اپنے دماغ سے سوچا کہ میں یہ چیز کر سکتا ہوں اور بہتری لا سکتا ہوں اس فیلڈ میں۔ تو میرا یہ خواب بھی تھا الحمدللہ جو اللہ نے میرا پورا کیا ہے۔ تو میں اب میرے پاس سرگودھا کے اندر ہر قسم کی لگژری گاڑی میرے شو روم پہ اویلیبل ہے لوگوں کے ایونٹس کے لیے الحمدللہ۔ جیسے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے میرے پاس جو گاڑیاں ہیں لوگوں کو پتہ ہے الحمدللہ، اور میں ایک اچھی سروس دے رہا ہوں، اللہ پاک کا شکر ہے۔ اور میں سب سے زیادہ کلائنٹس کو جو ہے نا وہ فیور دے رہا ہوں۔ اس میں یہ ہے کہ ایک گاڑی آپ سنگل کی لگائیں، ایک لینڈ کروزر پراڈو اگر ایک ایونٹ پہ جاتی ہے تو وہ 35,000 چارج کرتی ہے فی گاڑی نا۔ تو میں اس میں جو ہے یہ سنگل گاڑی کا مطلب جو لوگ 35 چارج کرتے ہیں میں 22,000 چارج کر رہا ہوں۔
جی کہتے تو بہت کچھ ہے، مطلب آپ کو پتہ ہے حسد کا زمانہ ہے جی، لیکن آپ کے اندر اگر عاجزی ہے تو پھر اللہ آپ کا ساتھ دیتا ہے، آپ کا دل صاف ہو تو اللہ آپ کا ساتھ دیتا ہے. تو میں یہ چھوٹی موٹی چیزیں جو ہے نا وہ اگنور کرتا ہوں جی. میں بھی جو ہے ان چیزوں میں پہلے بہت شمار رہا تھا کہ میں پہلے سیلف ڈرائیو پہ گاڑیاں دیتا تھا، تو ابھی میں نے سیلف ڈرائیو والا کام جو ختم کیا ہے، میں نے ٹرینڈنگ کو جو ہے نا وہ اپڈیٹ کیا سرگودا کے اندر، سرگودا کی عوام کے اندر، کہ سرگودا کی عوام جس چیز کا بیہیویئر چاہ رہی ہے نا، ہم اس بیہیو میں جو ہے نا ان کو جو ہے سیلف اور فیملی جو ہے نا وہ ہم ان کے ساتھ ڈیلنگ کریں اور فیملی ان کو سروس دیں. مجھ سے جو ہے عوام بہت خوش ہے، اور الحمدللہ جو میں کلائنٹس کو سروس دے رہا ہوں، یہ ساتھ آپ میرے گن مین دیکھ رہے ہوں گے، یہ جو ہے ماشاءاللہ یہ پورا پروٹوکول بناتے ہیں. صرف جو کسی کے ایونٹ پہ جاتے ہیں، گاڑیوں کی سیکیورٹی کے لیے جاتے ہیں اور دولہے کی سیکیورٹی کے لیے جاتے ہیں، اور جس فیملی کی طرف بکنگ جاتی ہے مطلب یہ ان کو صرف اور صرف پروٹوکول دیتے ہیں، ان کے ڈور تک یہ اوپن کرتے ہیں. مطلب اتنی اچھی سروس ہم دے رہے ہیں، باقی ہم جو ہے وائلیشن نہیں کرتے اس میں. میرا یہ مشن ہے جی. میں نے دراصل عوام کے اندر، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ میں عوام کے اندر خوشحالی دیکھنا چاہتا ہوں، اور کوئی غریب عوام بھی ہوتی ہے جس کے گھر شادی ہوتی ہے، مطلب آپ یہ لگا لیں کہ ایک ریڑھی والا بھی ہے نا، اس کا خواب ہوتا ہے کہ میں جو ہے نا رینٹ پہ پراڈو لے جاؤں تو میں اس سے فیملی ایونٹ کرواؤں، اور وہ بیچارہ کرواتا ہے تو اس کو بڑا ڈر ہوتا ہے پتہ نہیں وہ میرے ساتھ کیا بیہیویئر کرے گا نا. تو اسی لیے میں نے الحمدللہ یہ اپنے ٹرینڈنگ کے لحاظ سے جو ہے میں نے یہ اپنے مائنڈ سے سوچا، میں نے کہا یار کچھ اچھا کرنا چاہیے. تو الحمدللہ میرے پاس کوانٹٹی میں بڑی گاڑیاں ہیں، اور سب سے زیادہ جو ہے کوئی بھی کلائنٹ، چاہے کوئی امیر ہے چاہے کوئی غریب ہے، کوئی بھی مجھ سے اپنے ایونٹ کے لیے بکنگ کروائے گا، میں اس کو وداؤٹ وائلیشن، کوئی وائلیشن نہیں ہوگی، نہ میرے گن مین کریں گے نہ میرے ڈرائیورز کریں گے. میرا نام ملک سائم ہے جی، سائم رینٹ اے کار. میں پاکستان لیول پہ لگژری گاڑی کا کام کر رہا ہوں، صرف ایونٹ کے لیے کر رہا ہوں، شادیوں کے ایونٹس کے لیے. اور جو ہے میرا یہ خواب بھی ہے کہ عوام مجھے سپورٹ کرے، اور میں عوام کے ساتھ ہوں. انشاءاللہ آپ اپنی فیملی بکنگ جو ہے مجھ سے کروائیں، اور صرف آپ میری ایک دفعہ سروس چیک کریں انشاءاللہ. سمندری میں 4 دہائیوں سے شاگردوں کے دلوں پر راج کرنے والے استاد محترم محمد سرور اپنے فرائض منصبی سے سبکدوش ہو گئے. اس موقع پر اسکول کی جانب سے پروقار الوداعی پارٹی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں مختلف شعبۂ حیاتِ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد، اساتذہ کرام سمیت طلباء نے بھرپور شرکت کی. سمندری میں گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 1 کے ہر دل عزیز ٹیچر محمد سرور مدت ملازمت پوری ہونے پر ریٹائرڈ ہو گئے. ہر دل عزیز ٹیچر محمد سرور کے اعزاز میں اسکول سٹاف کی طرف سے شاندار تقریب منعقد کی گئی. اس شاندار تقریب کی صدارت پرنسپل محمد طارق نے کی. اس موقع پر پرنسپل صاحب نے ریٹائرڈ ہونے والے استاد محترم محمد سرور کی تدریسی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا، اور دوسرے ممبران قوم کو ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے مثالی معلم بننے پر زور دیا. اس موقع پر اسٹیٹ سیکریٹری کے فرائض مفتی محمد شاہد نے ادا کرتے ہوئے استاد کبھی ریٹائر نہیں ہوتا، وہ اپنی نسل میں ہمیشہ زندہ رہتا ہے، وہ قوم کی رگوں میں خون بن کر زندہ رہتا ہے. کچھ لوگ اپنی سروس کا دورانیہ اس انداز میں گزارتے ہیں کہ وہ زندگی بھر کے لیے امر ہو جاتے ہیں. محمد سرور ایک انتہائی شفیق استاد تھے جن کی خدمات وہ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. تقریب کے اختتام پر ٹیچر محمد سرور کی جانب سے اسکول میں کام کرنے والے ملازمین کو تحائف بھی دیے گئے. رخ کریں گے سمندری کا، جہاں حکومت پاکستان کی طرف سے ہیوی ٹرانسپورٹ پر مختلف پابندیاں عائد کر دی گئیں. 45 ٹن وزن کی بجائے 27.5 ٹن وزن لوڈ کرنے کی اجازت ہوگی، جس وجہ سے ٹرانسپورٹرز شدید پریشانی میں مبتلا ہو گئے. حکومت پاکستان کی طرف سے ہیوی ٹرانسپورٹ پر مختلف پابندیاں عائد. 45 ٹن وزن کی بجائے 27.5 ٹن وزن لوڈ کرنے کی اجازت، جس وجہ سے ٹرانسپورٹرز شدید پریشان. ٹرانسپورٹرز کا کہنا تھا کہ حکومت کی طرف سے لگائی گئی پابندیوں میں نرمی کی جائے. 10 ویلر آئل ٹینکر پر 45 ٹن وزن لوڈ کرنے کی اجازت ہونی چاہیے. ایچ این کی کمپنی کے جنرل مینیجر رائے اسلم نے پریس کانفرنس میں کہا کہ حکومت پاکستان نے 27.5 ٹن وزن لوڈ کرنے کی اجازت دے رکھی ہے. اتنا وزن لوڈ کرنے سے ہمارے اخراجات پورے بھی نہیں ہوتے. یہ پابندیاں لگا کر ٹرانسپورٹرز پر سراسر ظلم کیا گیا. مجھے یقین ہے کہ اگلے 1 ماہ تک ٹرانسپورٹرز ہڑتال کا اعلان بھی کر دیں گے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں. پاکستان کی تاریخ میں پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا. ٹرانسپورٹرز پر اس قدر پابندیاں لگائی گئی ہیں، اور وزیر اعظم پاکستان ٹرانسپورٹرز پر لگائی گئی پابندیاں فوراً ختم کریں. سوات ٹریفک حادثے میں ایک شخص جاں بحق جبکہ 6 افراد شدید زخمی. تھانہ فتح پور کی حدود تشین نویکلے کے مقام پر ویٹس موٹر کار اور فلائنگ کوچ کے درمیان تصادم. حادثے کے نتیجے میں انور اللہ نامی شخص ساکناشین موقع پر جاں بحق جبکہ 6 افراد شدید زخمی ہو گئے. جاں بحق اور زخمی افراد کو خواجہ قیلا ہسپتال منتقل کر دیا.
थाना सदर शाहकोट पुलिस की बड़ी कार्रवाई। दौरान वारदात राहगीर को फायर मारकर फरार होने वाले गैंग का सरगना 2 साथियों समेत गिरफ्तार कर लिया गया। मजीद तफसीलात सफ्तर भट्टी की इस रिपोर्ट में। मुलजिमान ने 9 नवंबर की रात को इलाका थाना सदर शाहकोट में सकलैन नामी राहगीर को सफ्तराबाद रोड पर दौरान वारदात फायर मारा और फरार हो गए। गिरफ्तार मुलजिमान में गैंग का सरगना नबील उर्फ बेला, अरसलान और हसनैन शामिल। मुलजिमान से मुख्तलिफ वारदातों में छीनी हुई लाखों रुपए की नकदी और असलहा बरामद कर लिया गया। सरगर्म डकैत गैंग से रोड रॉबरी और चोरी समेत 10 वारदातों का सुराग मिल गया, जबकि दौरान तफ्तीश मजीद इंकशाफात मुतवक्के हैं। मुलजिमान असलहे के जोर पर राहगीरों से नकदी और कीमती सामान छीन लेते थे। डीपीओ का कहना है कि जराइम पेशा नासिर के गिर्द घेरा तंग किया जा चुका है। अवामी जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए तमाम इक़दामात बरोएकार लाए जा रहे हैं। खबर शामिल करते हैं शुजाबाद से। अजहर ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक सीनियर ट्रैफिक वार्डन सदाकत अली की रीजनल हेड वफाकी मोहतसब और सीनियर इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर डॉक्टर जाहिद मलिक से मुलाकात। महमूद जावेद भट्टी ने इनको सीनियर ट्रैफिक वार्डन बनने पर मुबारकबाद पेश की। मुल्तान से तरक्की पाने वाले सीनियर ट्रैफिक वार्डन ने वफाकी मोहतसब के रीजनल हेड महमूद जावेद भट्टी और सीनियर इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर डॉक्टर जाहिद मलिक से मुलाकात की। डॉक्टर जाहिद मलिक ने इन्हें तरक्की पाने पर फूलों का गुलदस्ता पेश किया और मुबारकबाद दी। महमूद जावेद भट्टी का कहना था कि ट्रैफिक पुलिस से एक बेहतरीन और मुनज़्ज़म तरीक़ेकार से अपनी सलाहियतों का मुज़ाहिरा कर रही है। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से जो लाइसेंस इजरा मुहिम शुरू की गई है वो बहुत मुफीद है। इससे बढ़ते हुए हादसात कंट्रोल किए जा सकते हैं। शुजाबाद से इफ्तिखार गनी की रिपोर्ट देखिए। शुजाबाद समोसे पकोड़े मालिकान लोगों की सेहत से खिलवाड़ करने लगे। बाजारों में मुज़र सेहत मसालेजात और मुज़र सेहत आलू का बेदरीक इस्तेमाल अवामुन्नास को मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला करने लगे। महकमा फूड के डॉक्टर्स और अहलकार से लाइसेंस चेक करने और सालाना फीसों की रसीदें देने तक महदूद। शहरियों और अवामी हलकों ने वॉइस न्यूज़ की तहसील रिपोर्टर से गुफ्तगू में कहा, शहर और गिरदोनवाह में समोसे पकोड़े मालिकान पैसे कमाने की हवस में लोगों की सेहत से खेलने लगे। समोसे पकोड़े मालिकान सब्जी मंडी से गले सड़े मुज़र सेहत आलू प्याज और नाकिस मसाला जात से समोसे पकोड़े तैयार करने लगे, जबकि फूड अथॉरिटी के डॉक्टर्स और अमला लाइसेंस और फीस की रसीदें देने तक महदूद। अवामी हलकों और शहरियों ने फूड अथॉरिटी के आला अफसरान से इस्तदा की कि बाजारों से समोसे पकोड़े फरोख्त करने वालों के सैंपल लिए जाएं। उमरकोट से फिदा हुसैन हैदरी रिपोर्ट करेंगे। समाजी तंजीम स्कार्फ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन उमरकोट ने ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान के ताउन से इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग एंड अलाइड हेल्थ साइंसेज उमरकोट में इंसदाद बदउनवानी के आलमी दिन के हवाले से एक रोज़ा सेमिनार का इनेकाद किया, जिसमें इदारों और सरकारी इदारों के नुमाइंदों ने शिरकत की। इस मौके पर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर स्कार्फ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन उमरकोट एडवोकेट मोहम्मद बख्श ने सेमिनार से खिताब किया और कहा, हर साल 9 दिसंबर को करप्शन के खात्मे का आलमी दिन मनाया जाता है। रिश्वत सताने से बचाने के लिए आम लोगों से शऊर पैदा किया जाए। बेहतर हुक्मरानी, एहतसाब और शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए 190 मुमालिक ने रिश्वत सताने के खात्मे की कन्वेंशन पर दस्तखत किए। इस साल इंसदाद बदउनवानी के आलमी दिन का थीम बदउनवानी के खिलाफ मुत्तहिद और पायदार मुस्तकबिल के लिए माहौलियाती तब्दीली है। माहौलियाती तब्दीलियों से मुतासरा ममालिक में 5वें नंबर पर सैलाब, ज़लज़ला और खुश्क साली माहौलियाती तब्दीलियों की वजह से होती है। इस मौका पर एडमिनिस्ट्रेटर इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग एंड अलाइड हेल्थ साइंसेज ने उमरकोट शौकत सोमरो ने सेमिनार से खिताब किया और कहा, रिश्वत एक महलिक बीमारी है जिसने तमाम ममालिक को मुतासिर किया है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक पाकिस्तानी कौम करप्शन में 180 ममालिक में 140वें नंबर पर है। रिश्वत को अंग्रेजी जुबान में बैनुल-अक़वामी सतह पर करप्शन कहा जाता है। करप्शन ज़ाती फ़ायदे के लिए इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाने का नाम है। छोटे रैंक के मुलाजमीन करप्शन में मुलविस हैं। प्राइवेट इदारों और नीम सरकारी इदारों में भी करप्शन का रुझान आम है। सरकारी नौकरियां हासिल करना, तहाइफ की शक्ल में रकम देना, रिश्तेदारों की सिफारिश, समाजी असर रसूख और जज्ब, टैक्स ना देना, आम लोगों के हुकूक। इस मौके पर नौजवान रहनुमा ने कहा, पुलिस, सेहत, सड़कें, तालीम, रेवेन्यू, वापडा और दीगर महकमों में करप्शन आम है, जिसकी वजह से इदारों की कारकर्दगी भी करप्शन में शामिल है। समाजी इंसाफ न होने की वजह से गरीब लोग बहुत मुश्किलात का शिकार हैं। इस मौके पर वेमन पुलिस ऑफिसर महनाज अवान, असिस्टेंट डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट हरीश कुमार, सरोप चंद माली, मेंबर DDMA ने खिताब किया। इस मौका पर इमरान, सोहेल, लता फजीला, रमेश कुमार, मेनहल भट्टी और दीगर ने शिरकत की। खपरों से फरीद मुगल की रिपोर्ट देखिए।
खपरों के सेहरा अचरोथर के गांव कारोड़ो तड़ के रिहायशियों अब्दुल मजीद राजा ने खातिन के साथ शहीद चौक पर एहतजाज करते हुए धरना दिया और रोड ब्लॉक कर दिया। खातिन खपरों पुलिस के खिलाफ नारेबाजी कर रही थी। एहतजाज करने वाले अब्दुल मजीद राजा ने कहा कि आज 10 बजे दिन को हमारे गांव कारोड़ो में उमरकोट का बाअसर महल राजर और खपरों पुलिस ने चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल करते हुए घरों में घुसकर औरतों पर तशद्दुद किया और लूटमार की। घरों में रखा सोना जेवर भी लूट गए और हमारे दो नौजवानों आदम राजड़ मुमताज राजड़ को अगवा करके ले गए। महल राजड़ हमारी ज़मीनों पर कब्जा करना चाहता है और हमारे केस अदालत में चल रहे हैं। इस एहतजाज में शामिल औरत हवा ने कहा कि उमरकोट का बासर शख्स हमारी ज़मीनों पर कब्जा करना चाहता है और हमारे नौजवानों को कातिल करने के लिए अगवा करके ले गया है। हम 50 साल से इस गांव में रिहाइश पजीर हैं और मज़कूरा शख्स हमारे मर्दों को झूठे इल्ज़ामात में गिरफ्तार करवा कर ज़मीन हथियाना चाहता है। हम IG सिंध, DIG सिंध, DIG नवाब शाह, SP सांगड़ से मुतालबा करते हैं कि हमारे नौजवानों को बाज़याब करवाया जाए और महल राजर को गिरफ्तार किया जाए। जब तक हमारे नौजवान बाज़याब नहीं होते हम धरने से नहीं उठेंगे। नालो अब्दुल मजीद। अब्दुल किथे जा रिहायशी आयो? असां कोट खारोड अचरोथर। अचरो छा मसलो आहे? साईं मीर राजड़ हिकिड़ो उमरकोट ज़िले जो काकू आहे। अॼु असां ते हमलो करणु चाहे थो असांजे इलाइक़े ते कब्ज़ा करणु चाहे थो। काफ़ी ॾींहंनि खां असांजे पुलिसूं वठि लायो वेठो आहे ऐं असांजो कोर्ट में बि केस हलंदड़ आहे ऐं उन जे बावजूद बि अॼु असांजे ॻोठ ते हमलो कई। कंहिं बि 4 खां 5 पुलिस वारा ॿुधाइनि था किपरो जा ऐं ॿिया उन खां प्राइवेट माण्हू आहे जेके असांजे ॻोठ ते हमलो कयूं, धकायूं ऐं फुर कई अथनि ऐं 2 छोकिरा जेके हिते कन्फर्म असांजा खणी विया आहिनि अगवा करे ऐं उन जे कहिड़ा जेका छोकिरा अगवा करे विया आहिनि उन्हनि जा नाला छा आहिनि? उन जो हिकिड़े आदम ऐं ॿिए जो मुमताज़। आदम राजड़ ऐं ॿियो मुमताज़ राजड़। हा। कॾहिं खणी आई? अॼु तक़रीबन 2-2:30 बजे तक। भाई 2:30 बजे। छा मसलो छा हो पोइ? साईं मसइले जी ख़बर असांखे कोन्हे त हुनखे कहिड़ी तकलीफ़ ते केस कोर्ट में हलंदो। कोर्ट जेको फ़ैसिलो कंदी उहा शइ जॾहिं हूंदी हुनखे मिलंदी। खबर शामिल करते हैं गुजरावाला सनाउल्लाह साफ़ी से। डिप्टी कमिश्नर गुजरावाला फयाज अहमद मोहल की हिदायत पर असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तौसीम मोहम्मद आज़म मुगल इन एक्शन खाद मुकर्ररा नर्ख से ज़ायद फरोख्त करने वाले खाद डीलर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। मूसा सहन के कला देदार सिंह के उमर घुम्मन के घर से 300 बोरी यूरिया खाद बरामद करके तहवील में ले ली। बरामद होने वाली खाद की 300 बोरियां आस पास के देहात में गंदम की काश्त करने वाले किसानों जिम्मेदारों में कंट्रोल रेट पर फरोख्त कर दी गई। मुनाफाखोरी में मुलव्वस पाए जाने वाले खाद डीलर्स की फहरिस्तें तैयार की जा रही हैं। खाद डीलर्स की मुनाफाखोरी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। गरीब किसानों का खून चूसने वाले खाद डीलर्स के खिलाफ भरपूर कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। खाद मुकर्ररा नर्ख से ज़ायद फरोख्त करने वाले खाद डीलर्स की डीलरशिप कैंसिल करने के लिए हुकूमत को सिफारिश की जाएगी। जबकि ज़राअत ऑफिसर कलातेदार सिंह, हाफिज इनायतुल्लाह और FA पेपनाखा मियां अरशद बिन के हमरा थे। मियांवाली की तहसील पपला के नवाही इलाके मूसावाली में रेलवे लाइन पर बनाया गया फाटक ज़िले काउंसिल ने वाजिबात की अदम अदायगी पर बंद कर दिया। शहरी आपे से बाहर हो गए और शहरियों ने शदीद एहतजाज भी किया। मियांवाली की तहसील पपला के नवाही इलाका मूसावाली में शहरियों का कहना है कि रेलवे फाटक बंद है, जिसकी वजह से हमें शदीद दुश्वारी का सामना है। दूसरे शहरों और इमरजेंसी मरीज को अस्पताल ले जाने के लिए भी दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। स्कूल आने जाने के लिए तलबा और तालिबात की मुश्किलात में भी इजाफा हुआ है। शहरियों ने शदीद एहतजाज करते हुए इंतजामिया से रेलवे फाटक खोलने का मुतालबा किया है। सामने जी फाटक बंद है, कोई रेड़े आला है, कोई ट्रैक्टर आला है, शोदा कोई जमींदार है, कोई बाजार तो है का ना, लेकिन ये बहु अरसे तो बंद पई, बहु औखे हैं असां। रेड़ा फास वेना, कोई गड्डी आ वञे, कोई वादा गाॾ थी वञे, कल को मार पवे थी पवे, के बणती इतना इतनी इतनी तकलीफ़ चवंदा लोग हाँ कि सारा कोई बच्चा या कोई वड्डा या कोई बुढ़ड़ा आदमी वो तो रेड़ा नहीं टपा सकना, ना गड्डी टपनी है ना कोई चीज़ टपनी है। 1-1 किलोमीटर दूर जा रहे तक वरना पर और जनानियाँ बच्चे किॾो वञनि, खेती बाड़ी ना सारा ज़रिया डाई ये फाटक तो है। ननकाना साहब डिप्टी कमिश्नर चौधरी मोहम्मद अरशद का DHQ हॉस्पिटल का दौरा। ननकाना साहब से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद। हॉस्पिटल में लैब टेस्ट की नई 4 मशीनों का इफ्तिताह किया। लैब टेस्ट मशीनों में वाटर बाथ मशीन, केमिस्ट्री एनालाइजर मशीन, रूरल मिक्सर शामिल। जबकि डिप्टी कमिश्नर ने मरीजों और इनके लवाहिकीन से सहूलियात के बारे में तफसीली दरियाफ्त किया। मरीजों लवाहिकीन की जानिब से सहूलियात के बारे में इत्मीनान का इजहार किया। शहरियों को सेहत की तमाम तर बुनियादी सहूलियात की फराहमी अव्वलीन
जमीन दर्जी है। टेस्ट की सरकारी फीस से ज़ायद वसूली करने वाले एहलकारान के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। सरकारी अस्पतालों में मरीजों को बेहतरीन इलाज, तशखीस के साथ मुफ्त अद्वियात की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ और दीगर अमला सरकारी हॉस्पिटल्स में अपनी हाजिरी को 100% यकीनी बनाए। डिप्टी कमिश्नर ननकाना चौधरी मोहम्मद अरशद।